वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 23 अगस्त 2024 बरोज़ जुम्मातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज दिन का आगाज़ खुशगवार रहेगा। आपको अपनी मेहनत के मुताबिक अच्छे नताइज मिलेंगे। घर में तब्दीलियों और देखभाल से मुतल्लिक काम के लिए ख़ानदान के अफराद के साथ मनसूबाबंदी की जाएगी। किसी दोस्त या रिश्तेदार के साथ जारी मसले को हल करने के लिए ये मौजूद वक्त है। आज लेन देन के मामलात में किसी भी तरह से ताख़ीर ना करें। फौरी तौर पर फ़ैसले करना ज़रूरी है। तुलबा और नौजवानों को अपनी तालीम और मकासद के हसूल के लिए मज़ीद कोशिशें करना होंगी। ख्याल रहे कि किसी करीबी दोस्त से ताल्लुकात गलत फहमी की वजह से ख़राब हो सकते हैं। इस वक्त काम के इलाके में अंदरूनी सरगर्मियों पर नज़र रखना ज़रूरी है। साथियों की तरफ से मुनासिब ताउन न मिलने की वजह से कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं। इस वक्त कारोबारी सरमायाकारी करना मुनासिब नहीं है। आपको अपने काम में अफसरान से मदद मिलेगी। आज गले में इन्फेक्शन, खांसी और ज़ुकाम के मसाइल बढ़ सकते हैं। लापरवाह ना हों और फौरी तौर पर मुनासिब इलाज करें। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो अपने साथी के साथ कुछ वक्त गुजारें और इसके जज्बात को समझने की कोशिश करें। किसी भी इख्तलाफात को बातचीत के ज़रिए हल करें और अपने ताल्लुकात को मज़बूत बनाएं। अपने साथी के साथ वक्त गुजारें और इसके जज्बात का एहतराम करें। टॉरस बुर्ज सोर। आज होशियार रहने से आप अपने काम बखूबी अंजाम दे सकेंगे। अपने किसी भी अहम काम में घर के किसी बुज़ुर्ग की मदद लें। इनके मुनासिब मशवरे से आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी और हंसी मजाक और तफरीह में भी वक्त गुज़रेगा। इस वक्त रकम से मुतल्लिक किसी भी किस्म के लेन देन में मोहतात रहें। अगर ज़मीन की ख़रीद फ़रोख्त जैसी कोई सरगर्मी चल रही है तो दस्तावेज़ात की अच्छी तरह छानबीन कर लें, वरना आप माली मसाइल में भी फंस सकते हैं। आज मीडिया से मुतल्लिक कारोबार में नए मौक़े दस्तयाब होंगे। काम की जगह पर मुलाज़मीन के साथ जारी तनाज़ा हल हो जाएगा। ये लोग काम की तरफ पूरी तवज्जो मरकूज़ रखेंगे। दफ्तर में सियासत जैसी सरगर्मियों से ख़ुद को दूर रखें। आज हिफ़्ज़ान सेहत का ख़ास ख्याल रखना ज़रूरी है। जल्द एलर्जी हो सकती है। अपने आप को आलूदगी से बचाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी नए से मिल सकते हैं, लेकिन अगर आप परेशान हैं तो कोई फ़ैसला ना करें। पहले इस शख्स को अच्छी तरह समझें, फिर आगे बढ़ें। आज का दिन आपके लिए खुद शनासी का दिन भी है। ये सब कुछ जानने के बारे में है कि आपके ताल्लुकात में किस चीज़ को बेहतर बनाने की ज़रूरत है और आप अपने साथी के साथ बेहतर ताल्लुकात कैसे बना सकते हैं। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज मामूलात में कुछ तब्दीलियाँ आएंगी। आप खुदा की इबादत जैसी सरगर्मियों में मसरूफ़ रहेंगे और ज़हनी तौर पर भी सुकून महसूस करेंगे। किसी ख़ास काम की बुनियाद रखने के लिए आज का दिन अच्छा है। अगर हुकूमत या अदालत से मुतल्लिक कोई मामला चल रहा है तो आज एहतियात की ज़रूरत है। इनसे मुतल्लिक किसी भी चीज़ को लेकर तनाव पैदा हो सकता है। किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा लेना बेहतर होगा। आज काम की जगह पर अमले की वजह से कुछ मसाइल होंगे, इसीलिए तमाम सरगर्मियों पर गहरी नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। बेहतर रहेगा कि काम से मुतल्लिक तमाम फ़ैसले खुद लें। मुलाज़मीन में कुछ सियासी माहौल रहेगा। आज जोड़ों और घुटनों से मुतल्लिक दर्द दोबारा पैदा हो सकता है। पहला इलाज ये है कि अपने रोज़मर्रा के मामूलात और खाने पीने की आदत को मुनज़्ज़म रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपके लिए मोहब्बत और रोमांस से भरपूर होगा। अपने साथी के साथ खुलकर बात करें और अपने ताल्लुकात को गहरा बनाएं। अपने दिल की बात सुनें और अपने रिश्ते को मजबूत करने की कोशिश करें। मस्बत सोच और सब्र के साथ आप इस वक्त कामयाबी से काबू पा लेंगे।
कैंसर, बुर्ज सरतान। आज आपको इस मकसद के लिए साज़गार नताइज मिल सकते हैं जिसे आप एक तवील अरसे से हासिल करने की कोशिशें कर रहे थे। जायदाद या गाड़ी की ख़रीदारी के लिए कर्ज़ आसानी से दस्तयाब होगा, हौसला और एतमाद भी बढ़ेगा। आज अपने किसी रिश्तेदार के साथ ताल्लुकात को खट्टा ना होने दें और इसके लिए आपको गुस्से और जज्बाती आदात पर काबू रखना होगा। इस वक्त ना किसी से कोई वादा करें और ना कर्ज़ा लें। सरकारी कामों में एहतियात बरतना होगी। आज कारोबारी सरगर्मियां बेहतर होंगी। लेन देन में मुकर्ररा बिल इस्तेमाल करें। गैर कानूनी काम में दिलचस्पी ना लें, इंक्वायरी वगैरह हो सकती है। घर से काम करने वाले लोगों को कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आज नमी की वजह से एलर्जी और घबराहट के मसाइल होंगे। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें और मुनासिब खुराक लें। आज का लकी कलर ब्राउन जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन इन लोगों के लिए अच्छा रहेगा जो पहले से ही रिश्ते में हैं। आप दोनों के दरमियान ताल्लुकात भी मजबूत होंगे और आप अपने साथी के साथ कुछ ख़ास लम्हात गुजारेंगे। आप रोमानवी डिनर या मुख्तसर सफ़र का मंसूबा बना सकते हैं जो आपके रिश्ते में मज़ीद मिठास लेकर आएगा। अपने साथी के साथ खुलकर बात करें और अपने दिल की बात करें। लियो, बुर्ज असद। इस वक्त अपनी माली मंसूबा बंदी से मुतल्लिक काम पर ज़्यादा तवज्जो दें। ये आपके मुस्तकबिल के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। फ़नी कामों में दिलचस्पी बढ़ेगी। राब्तों के ज़रिए आपको कुछ ऐसी ख़बरें मिल सकती हैं जो आपके लिए मुतासिरकुन होंगी। आज अपने गुस्से पर काबू रखें और रिश्तों को ख़राब ना होने दें। बाज़ औक़ात आपकी जारहाना फ़ितरत आपके लिए मसाइल पैदा करती है और कुछ रिश्ते भी ख़राब हो जाते हैं। इस वक्त किसी भी सफ़र को मुलतवी करने का मशवरा दिया जाता है। आज कारोबार की जगह पर आपकी मौजूदगी लाजमी है। लापरवाही की वजह से मुलाजमीन काम पर तवज्जो नहीं दे पाएंगे। इस वक्त कोई नया काम या मंसूबा कामयाब नहीं होगा। सरकारी मुलाजमीन आवाम के साथ शाइस्तगी से पेश आएँ। आज ज़रूरत से ज़्यादा तनाव के हालात से दूर रहें वरना ये आपकी काम करने की सलाहियत को भी मुतासिर करेगा। कुछ वक्त मुराकबा में ज़रूर गुजारें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज अपने साथी के साथ वक्त गुजारें और इन्हें ये एहसास दिलाएं कि वो आपके लिए कितने अहम हैं। याद रखें, हर रिश्ते के उतार चढ़ाव होते हैं, लेकिन सच्ची मोहब्बत और समझ बूझ से आप इन मसाइल पर काबू पा सकते हैं। अपने रिश्ते को वक्त दें और एक दूसरे का साथ दें। यह मुश्किल वक्त भी जल्द ही गुजर जाएगा और आप दोनों एक मजबूत और समझदार ताल्लुकात के साथ उभरेंगे। विर्गो, बुर्ज सुंबला। आज दिन का ज़्यादातर वक्त घर की देखभाल में गुजरेगा। आपको किसी मजहबी मुकाम में भी खिदमत से मुतल्लिक कुछ हिस्सा मिलेगा जिसकी वजह से आप ज़हनी सुकून महसूस करेंगे। कोई ज़ेरे इल्तवा सरकारी काम भी हल होने का इम्कान है। इस वक्त बड़े नुकसान का इम्कान है, इसलिए जल्दी ना करें और सोच समझकर ही कोई फ़ैसला करें। घर के बड़ों की इज़्ज़त को किसी तरह कम ना करें, इनकी नाराज़गी घर का माहौल ख़राब कर सकती है। आज काम की जगह पर तमाम काम अपनी निगरानी में करवाएं। जहन में रखें कि करीबी शख्स मुलाजमीन के दरमियान कुछ गलत फहमियाँ पैदा कर सकता है। वालिद जैसी शख्सियत का ताउन और मशवरा आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। आज खांसी, ज़ुकाम और बुखार के मसाइल आपको परेशान कर सकते हैं। मौजूदा मौसमी तब्दीलियों से ख़ुद को बचाना यकीनी बनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपके लिए कुछ सरप्राइज़ लेकर आ सकता है। ये मुमकिन है कि आपका साथी आपके लिए कोई ख़ास मंसूबा बनाए। इस वक्त का भरपूर लुत्फ़ उठाएं और अपने रिश्ते को मज़ीद खूबसूरत बनाएं। मजमूई तौर पर आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत ख़ास और यादगार दिन होगा। अपने साथी के साथ हर लम्हे का लुत्फ़ उठाएं और अपने ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाएं। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान।
आज आपको ذاتی کام پر زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ تھوڑا سا خیال رکھنے سے بہت سی چیزیں خود بخود منظم ہو جائیں گی۔ فنون لطیفہ سے وابستہ لوگوں کو بڑا موقع مل سکتا ہے۔ طلباء کو مطلوبہ نتائج حاصل کرنے میں راحت ملے گی۔ آج دن کے دوسرے پہلو پر بھی محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ جلد بازی میں لیا گیا کوئی بھی فیصلہ نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ بھائیوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات رکھیں۔ بعض اوقات آپ کی انا اور غصہ بھی آپ کے کام کو خراب کر دیتا ہے۔ آج کاروبار میں اس وقت محنت کی ضرورت ہے۔ شراکت داری سے متعلق کاروبار میں شفافیت کو برقرار رکھیں۔ فائدہ مند معاہدے مشینری اور کارخانوں جیسے کاروبار میں مل سکتے ہیں۔ جائیداد کے کام میں زیادہ منافع کی امید نہ رکھیں۔ آج بدلتے ہوئے موسم کی وجہ سے انفیکشن جیسے مسائل ہوں گے۔ حفظان صحت کا خاص خیال رکھیں اور آسانی سے ہضم ہونے والا کھانا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزاریں اور انہیں یہ احساس دلائیں کہ آپ ان کے لیے کتنے اہم ہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتیں اور اشارے آپ کے تعلقات کو مضبوط بناتے ہیں اور مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ مثبت سوچیں اور اپنے رشتے کو نئی توانائی سے بھرنے کی کوشش کریں۔ یہ وقت آپ کے لیے سیکھنے کا تجربہ ہو سکتا ہے تاکہ آپ مستقبل میں اپنے تعلقات کو مزید مضبوط بنا سکیں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ اگر آپ کسی پالیسی میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں۔ آپ کو مستقبل میں فوائد مل سکتے ہیں۔ بچوں کی سرگرمیاں آپ کی رہنمائی میں بہترین ہوں گی۔ خاندانی تفریح پروگرام منعقد کیا جا سکتا ہے۔ آج بڑھتے ہوئے اخراجات کی وجہ سے بچت مشکل ہو جائے گی۔ بعض اوقات آپ کی فطرت میں جوش اور غصے کی کیفیتیں ہو سکتی ہیں جو آپ کے رشتوں پر بھی اثر انداز ہوں گی اور کبھی کبھی آپ بہت زیادہ سوچنے میں وقت ضائع کر سکتے ہیں۔ آج ذاتی مصروفیت کی وجہ سے آپ کام کی جگہ پر زیادہ وقت نہیں گزاریں گے، لیکن یہ نظام فون کالز اور رابطوں کے ذریعے صحیح طریقے سے کام کرتا رہے گا۔ کسی بھی نئے کام کے منصوبے پر عمل درآمد کے لیے صحیح وقت کا انتظار کرنا ضروری ہے۔ آج صحت ٹھیک رہے گی۔ صرف اپنی ذہنی حالت کو بہتر بنانے کے لیے مراقبہ اور یوگا کریں۔ آج کا لکی کلر کریم جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج کسی خاص سے ملاقات کا امکان ہے جو آپ کے دل کو چھو سکتا ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے جذبات کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں۔ آج مالی حالات بھی آپ کے حق میں ہوں گے جس کی وجہ سے آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ خاص لمحات گزار سکیں گے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ کو کسی قریبی رشتہ دار کے ذریعے کچھ کامیابی ملنے پر خوشی ہوگی۔ آپ کو کسی کانفرنس یا تقریب میں جانے کا موقع ملے گا اور آپ کا استقبال بھی احترام سے کیا جائے گا۔ گھر میں مہمانوں کی آمد و رفت بھی ہو سکتی ہے۔ آج بچوں اور خاندانی سرگرمیوں کے لیے کچھ وقت ضرور نکالیں۔ اپنے مخالفین کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھی کسی سے بحث اور گفتگو ہو سکتی ہے، اسی لیے اپنی فطرت کو قابو میں رکھنا ضروری ہے۔ آج خاندانی کاروبار سے وابستہ افراد کو خصوصی حقوق مل سکتے ہیں۔ خاندان کے بزرگوں سے مشورہ آپ کے کام میں مددگار ثابت ہوگا۔ اس وقت شراکت داری سے متعلق کاروبار میں بھی منافع بخش حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ آج خواتین کو خاص طور پر اپنی صحت کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس وقت کسی قسم کے انفیکشن کا امکان نظر آتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج کا دن نیا رشتہ شروع کرنے کے لیے موزوں نہیں ہے۔ جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں اور اپنے دل کی سنیں۔ اعتماد کو برقرار رکھیں اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں۔ آج کا دن آپ کو کچھ مشکلات کے باوجود اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔
آج کسی پرانے تنازع کو حل کرنے سے ذہن کو سکون ملے گا۔ آج لیا گیا کوئی بھی فیصلہ مستقبل قریب میں فائدہ مند ثابت ہوگا۔ گھر میں کوئی دینی کام کروانے کا منصوبہ بنایا جائے گا۔ اگر آپ اپنا گھر بدلنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو آج اس پر ایک اہم بحث ہو سکتی ہے۔ کاہلی کی وجہ سے کسی کام میں رکاوٹ پیدا ہو سکتی ہے۔ آپ کو اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اضافی کوششیں کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ خاندان کے کسی فرد کی صحت کے بارے میں بھی خدشات ہوں گے۔ اس وقت اخراجات میں کمی کرنا ناممکن ہے۔ آج اگر آپ نے کاروبار میں توسیع سے متعلق کوئی منصوبہ بنایا ہے تو اس پر فوراً کام شروع کر دیں۔ رکے ہوئے کاموں میں تیزی آئے گی اور چیزیں منظم ہونے لگیں گی، لیکن ابھی زمین سے متعلق کاموں میں بنیادی منافع کی امید نہ رکھیں۔ سرکاری سفر پر جانے سے پہلے اس کے فوائد اور نقصانات پر غور کریں۔ آج آپ دماغ میں کچھ اداسی اور تناؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ ان منفی چیزوں کو آپ پر حاوی نہ ہونے دیں، مراقبہ پر زیادہ توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اگر آپ سنگل ہیں تو آج کا دن نیا رشتہ شروع کرنے کے لیے موزوں نہیں ہے۔ کسی بھی نئے شخص سے جڑنے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں، اپنے دل کی بات سنیں اور جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں۔ وقت کے ساتھ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، آپ کو بس تھوڑا صبر کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے باہمی اعتماد اور افہام و تفہیم کو فروغ دیں۔ ایکویریس برج دل، آج آپ کے زیر التوا کاموں کو مکمل کرنے کے لیے آج کا دن بہت اچھا ہے۔ آپ حکمت اور ہوشیاری سے منفی حالات کو اپنے حق میں کر لیں گے۔ طلباء کو ان کی تعلیم سے متعلق کوئی رکاوٹ دور ہونے پر راحت محسوس ہوگی۔ کوئی دوست یا قریبی رشتہ دار پہنچے گا۔ آج اچانک کچھ اخراجات اٹھیں گے جن کو کم کرنا ممکن نہیں۔ صبر کریں۔ گھر کے کسی بھی فرد کی صحت کے بارے میں خدشات ہو سکتے ہیں۔ دوسروں کے معاملات میں مداخلت نہ کریں اور نہ ہی کوئی مشورہ دیں۔ آج کاروباری نظام قابو میں رہے گا۔ کسی بھی زیر التوا یا قرض کی ادائیگی بھی وصول کی جا سکتی ہے، لیکن اپنے منصوبوں کو خفیہ رکھیں، لیک ہونے کا امکان ہے۔ سرکاری ملازمین کو عوامی مقامات پر کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج صحت اچھی رہے گی، لیکن موجودہ منفی ماحول کی وجہ سے لاپرواہ رہنا مناسب نہیں ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کے لیے بہت خاص اور یادگار دن ہوگا۔ آپ کے ساتھی کے ساتھ گزارے گئے یہ لمحات آپ کی زندگی کے سنہری لمحات کے طور پر ہمیشہ کے لیے ریکارڈ کیے جائیں گے۔ آج کا دن آپ کی محبت کی دنیا کو مزید رنگین بنا دے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ ہر لمحے کا لطف اٹھائیں اور اپنے تعلقات کو مزید مضبوط بنائیں۔ آج کا دن آپ کے لیے بہت ساری خوشیوں اور محبتوں سے بھرا ہوگا۔ پائسیز برج حوت، آج کامیاب ہونے کے لیے سخت محنت کرنا پڑے گی، تو یقیناً آپ کو بہت اچھے نتائج ملیں گے۔ لہٰذا قسمت کی بجائے اپنے کرما پر یقین رکھیں۔ دوسروں سے مشورہ لینے کی بجائے اپنے دل کی بات سنیں۔ آپ یقیناً درست فیصلہ کر سکیں گے۔ آج دوپہر کے وقت حالات کچھ ناسازگار رہیں گے، اسی لیے صبر کرنا ہی بہتر ہے۔ نوجوانوں کو تفریح کی بجائے اپنے کیریئر اور مستقبل کے منصوبوں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ معاشی نقطہ نظر سے کوئی خاطر خواہ نتائج برآمد نہیں ہوں گے۔ آج طریقہ کار میں نئے تجربات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہونے والے ہیں۔ اگر اس وقت شراکت داری سے متعلق کوئی منصوبہ بنایا جا رہا ہے تو اسے ملتوی رکھیں۔ سرکاری کاموں میں زیادہ توجہ کی ضرورت ہے۔ آج اپنے روزمرہ کے معمولات میں لاپرواہی کی وجہ سے نظام ہاضمہ کمزور رہے گا۔ ہلکی اور آسانی سے ہضم ہونے والی خوراک لیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن رومانوی موڈ میں گزارنے کا دن ہے۔ اپنے پارٹنر کے ساتھ کچھ خاص لمحات شیئر کریں، جیسے رومانوی ڈنر یا اچھی فلم دیکھنا۔ یہ چھوٹے لمحات آپ کے رشتے میں مٹھاس اور مضبوطی لائیں گے۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے ایک بہت ہی مبارک اور خوشگوار دن ہوگا۔